प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आओ बच्चों, सुनो कहानी में हम आपके लिए लाए हैं एक और मज़ेदार कहानी जिसका नाम है कौन बनेगा बादशाह। इसे लिखा है सफ़िया हारून ने। जी तो कहानी शुरू करते हैं। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत किया करता था। बादशाह बहुत मेहरबान और रहमदिल था। इसकी रियाया इसके अखलाक से बहुत खुश थी। उसने कामयाबी से अपना अरसा हुकूमत मुकम्मल किया। इसने अपने दौरे हुकूमत में कभी किसी इंसान को तो क्या, किसी जानवर को भी तकलीफ़ नहीं पहुंचने दी। बादशाह अब बूढ़ा हो चुका था। गुज़रता वक्त बादशाह को कमज़ोर से कमज़ोर तर करता जा रहा था। एक रोज़ जब वो मामलात दरबार निपटा कर अपनी आरामगाह में पहुंचा तो बहुत थका हुआ था। कमज़ोरी के बाइस उसके हाथ पांव कांप रहे थे। उसने लरजती हुई आवाज़ में अपनी बीवी को मुखातिब किया और अपनी बीवी से कहने लगा कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ। रियासत के मामलात अब मुझसे नहीं देखे जाते। ना जाने कब कौन सा लम्हा मुझे मौत की होश में सुला दे। बीवी ने अपने शोहर को मशवरा दिया कि इनके तीन शहज़ादे जवान हैं, वो रियासत की ज़िम्मेदारी अपने बेटों को सौंप दें। बादशाह ये सुनकर किसी गहरी सोच में डूब गया। बादशाह की बीवी ने जब उसे गहरी सोच में गुम पाया तो वो तशवीश का इजहार करते हुए बादशाह से कहने लगी, आलीजा, मैंने तो आपके आराम की खातिर हुकूमत के मामलात शहज़ादों को देने की तजवीज़ दी है। आप गहरी सोच में क्यों डूब गए हैं? बादशाह बोला, मेरे 3 शहज़ादे हैं। मैं चाहता हूँ कि मेरे बाद बादशाहत उसे मिले जो सबसे ज़्यादा ईमानदार और रहमदिल हो, ताकि मेरी रियाया को किसी किस्म की तकलीफ़ ना पहुँचे। बादशाह की बीवी ने भी बादशाह की बात की तायद की, लेकिन साथ ही वो शश व पंच का शिकार हो गई कि ये कैसे होगा। इसने अपने जहन में उभरते सवालों का जिक्र बादशाह के सामने भी किया और पूछा कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा शहज़ादा सबसे ज़्यादा ईमानदार और रहमदिल है। बादशाह ने अपनी बीवी से कहा कि तुम फ़िक्र ना करो, मैंने इसका बेहतरीन हल सोच लिया है। बादशाह को मुतमईन देखकर इसकी बीवी भी खामोश हो गई। बादशाह ने अपने तीनों शहज़ादों को अपने कमरे में बुलाया और इनसे कहा, देखो, अब चूँकि मैं बूढ़ा हो गया हूँ तो मैं रियासती मामलात की देखभाल अच्छे से नहीं कर सकता। मैं चाहता हूँ कि तुम में से कोई एक ये ज़िम्मेदारी संभाले, लेकिन इससे पहले तुम तीनों शहज़ादों को अपनी ईमानदारी और रहमदिली साबित करनी होगी। तीनों शहज़ादों ने अपने वालिद की बात से इत्तफ़ाक़ किया। बादशाह ने अगले दिन इनको दरबार में हाज़िर होने का कहा। अगले दिन तीनों शहज़ादे बादशाह के सामने हाथ बांधे खड़े थे। बादशाह ने इन तीनों के चेहरों को गौर से देखा। उसे बिल्कुल समझ न आई कि तीनों शहज़ादों में से कौन सबसे ज़्यादा रहमदिल व ईमानदार है। बादशाह ने तीनों शहज़ादों को 3 घोड़े देते हुए कहा कि ये सब जादुई घोड़े हैं। 10 दिन के बाद ये तीनों घोड़े सोने के बन जाएंगे। जिसका घोड़ा सबसे पहले सोने का बन गया, मैं इसे बादशाह बना दूंगा। तुम तीनों को इन घोड़ों की देखभाल खुद करना है, इन्हें खाना भी खिलाना है और रात को इनकी हिफाजत भी करनी है। तीनों शहज़ादों को बादशाह ने इनके घोड़ों समेत अलग अलग मकाम पर भेज दिया। पहला शहज़ादा 2 दिन तक घोड़े की खूब देखभाल करता रहा, लेकिन तीसरे ही दिन इसने घोड़े का ख्याल रखना छोड़ दिया। इससे छोटे शहज़ादे ने भी ऐसा ही किया। इसने सोचा कि मैं तो शहज़ादा हूँ, भला ये घोड़े की देखभाल वाला काम एक शहज़ादा क्यों करे। इसने सारा वक्त इधर उधर घूमते फिरते गुजार दिया। नतीजतन पहले 2 शहज़ादों के घोड़े इनकी लापरवाही के सबब कमज़ोर होना शुरू हो गए। इसके बरक्स मंझले शहज़ादे ने अपने घोड़े का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा। उसे वक्त पर खिलाता पिलाता रहा, जिससे इसका घोड़ा तंदुरुस्त व तवाना होता गया। जब 10वां दिन आया
تو ان تینوں شہزادوں کے گھوڑے ایسے ویسے کے ویسے ہی رہے۔ کسی بھی گھوڑے نے اپنا رنگ نہیں بدلا، کوئی بھی گھوڑا سونے کا نہ بنا۔ پہلے شہزادے نے سوچا کہ اگر میرا گھوڑا سونے کا نہ بنا تو بادشاہت میرے بھائی کو مل جائے گی، میں تو خالی ہاتھ رہ جاؤں گا۔ نہیں، ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، بادشاہ تو مجھے ہی بننا ہے۔ اس نے کچھ دیر سوچا اور گھوڑے کو سنہرا رنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کچھ ہی لمحوں میں اس نے اپنے گھوڑے کو سنہری رنگ میں رنگ دیا کہ اس کا گھوڑا بالکل سونے کا نظر آ رہا تھا۔ دوسرے شہزادے نے بھی ایسا ہی کیا اور اپنے گھوڑے کو سنہری رنگ کر لیا۔ تیسرے شہزادے نے جب دیکھا کہ اس کا گھوڑا رنگ نہیں بدل رہا تو وہ اسے ویسے ہی ویسا لے کر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ دربار میں پہلے دو شہزادوں کے گھوڑے تو سونے کے لگ رہے تھے، جبکہ تیسرے شہزادے کے گھوڑے کا رنگ ویسا ہی تھا جیسا بادشاہ نے اسے دیا تھا۔ سب سے چھوٹے شہزادے نے اپنے والد سے معافی مانگنا شروع کر دیا۔ ابا حضور، مجھے معاف کر دیجیے، آپ کی ہدایت کے مطابق میں اپنے گھوڑے کا ٹھیک طرح سے خیال نہیں رکھ پایا، اس لیے میرے گھوڑے نے رنگ نہیں بدلا اور یہ ویسے کا ویسا ہی رہا۔ میں آپ کی امیدوں پہ پورا نہیں اتر پایا، جس کا مجھے ہمیشہ افسوس رہے گا۔ آپ یہ بادشاہت میرے دونوں بڑے بھائیوں میں سے کسی ایک کو دے دیجیے، مجھے بادشاہ نہیں بننا۔ باقی دونوں شہزادے بہت خوش تھے کہ اب ان میں سے کسی ایک کو بادشاہت ملنے والی تھی۔ دونوں ہی یہ سوچ رہے تھے کہ چھوٹا شہزادہ کتنا بے وقوف ہے۔ چلو، اچھا ہی ہوا کہ چھوٹے شہزادے کے گھوڑے کا رنگ نہیں بدلا، اب بادشاہت مجھے مل جائے گی۔ دونوں اپنے اپنے ذہن میں ایک ہی بات سوچ رہے تھے۔ ایک بادشاہ کے اعلان کا انتظار تھا کہ بادشاہ بڑے دونوں شہزادوں میں سے کس کو سلطنت سونپتے ہیں۔ بادشاہ دونوں شہزادوں کے سنہری گھوڑوں کو دیکھ کر سوچ میں ڈوب گیا اور کچھ دیر بعد اعلان کیا کہ میں یہ بادشاہت اپنے چھوٹے شہزادے کو سونپتا ہوں۔ بڑے دونوں شہزادوں کو اس بات پر غصہ آ گیا اور وہ بادشاہ سے کہنے لگے کہ آپ کی ہدایت کے مطابق ہم نے عمل کیا تو ہمارے گھوڑے سونے کے بن گئے، چھوٹے شہزادے کا گھوڑا تو سونے کا بنا ہی نہیں، تو آپ یہ بادشاہت اسے کیوں سونپ رہے ہیں؟ یہ تو سراسر ناانصافی ہے، آپ ہمارے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ بادشاہ یہ سن کر مسکرایا اور کہنے لگا کہ جو گھوڑے میں نے تم تینوں کو دیے تھے وہ کوئی جادوئی گھوڑے نہیں تھے، بلکہ عام گھوڑے تھے۔ میں تم تینوں شہزادوں کی ایمانداری دیکھنا چاہتا تھا کہ تم تینوں میں سے کون زیادہ ایماندار ہے۔ چھوٹے شہزادے نے یہ ثابت کیا کہ وہ تم تینوں میں سب سے زیادہ ایماندار ہے، اس لیے اب سے بادشاہت اس کی ہوئی۔ یہ سن کر دونوں بڑے شہزادے افسوس کرنے لگے کہ کاش انہوں نے بھی ایمانداری سے کام لیا ہوتا تو آج بادشاہت ان کو مل جاتی۔ تو پیارے بچوں، آپ نے سنی کہانی کون بنے گا بادشاہ۔ اس کہانی میں سبق دیا گیا ہے ایمانداری کا۔ تو یقیناً اور امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اپنی زندگی میں ہمیشہ ایمانداری سے ہی اسی طرح گزاریں گے اور بادشاہوں والی زندگی گزاریں گے۔ آئندہ ہفتے تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، ایک نئی کہانی کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ ایک بار پھر آ رہا ہے ہر جمعرات کی شام 7 بجے کے بعد دانش کدہ، میزبان روحان دانش۔ دیکھنا مت بھولیے صرف KKR TV پر۔